मैम जो मैंने 50 पेज नंबर निकाला ना उर्दू ग्रामर बुक में, तो वो वाला चैप्टर हमने पढ़ा है मैम के पास। ये जरा एक से आपने 2 दफा पेज नंबर क्या निकालना है? बोला जो मैंने 50। मैम फिर से बोले पेज नंबर। एक सेकंड आप आहिस्ता बात कीजिए ना, मैं बता देती हूँ, आप 2 मिनट चुप कीजिए। मैम लेकिन 50 पेज नंबर पे है ना वही वाला पुराना चैप्टर जो हमने पढ़ा है। आप लोगों ने ये पढ़ा है? यस मैम। आपको टीचर ने पढ़ाया है? यस ये मैम। कौन पढ़ाती थी? बिस्मा मैम? यस मैम। अच्छा जी, वेट कीजिए, लेट मी सी। लेकिन आपको पता है, अगर आप अपना ग्रामर चेक करेंगे ना, आप अपना इफ एनीबॉडी ऑफ यू इज हैविंग अ ग्रामर, अगर आप सॉरी ग्रामर नहीं सिलेबस चेक करेंगे तो आप देखेंगे आपके सिलेबस में आपके पास क्या है, जरा चेक कीजिए। आप देखिए उधर वहां जो चैप्टर थे वो हमने सारे कंप्लीट किए, इवन उसके क्वेश्चन आंसर्स भी मैंने किए, वो हम इसके एंड में डिस्कस करेंगे आज, पुराने इसके। तो वो सारा हमारा कंप्लीट हो गया। वन क्या चाहते बचा? अच्छा तो बचा सिर्फ ग्रामर। उस ग्रामर में आपको है 20 मुजक्कर मोनस, तो उसकी वजह से आपको पढ़ना ही पढ़ना है। वाहिद जमा यू हैव टू रिपीट इट। लफ्ज अजदाद वो तिश्कारिन। फिर मजमून वो रखेंगे साइड में, मजमून सुनने बस आंसू करके। फिर लेटर सो बेहतर है हम लोग डील फिलहाल इसी के साथ करें, ठीक है ना? ये रिवाइज हो जाएगा। ओके मैम। There is no big deal into revising. लेकिन उसमें है चैप्टर नंबर उर्दू ग्रामर में। क्या है बेटा चैप्टर नंबर, क्या है ग्रामर में? मैम 6th चैप्टर नंबर पढ़ना है। मैम यस मैम 6 है चैप्टर नंबर। किसमें? मैम टर्म 2 ग्रामर है ना। 59। किसमें 59? बट मैंने तो आपका ग्रामर तो मैम हमें वीडियो ऑन रखना है। जिन्स के लिहाज से इसम की किस्में। यस मैम। यस मैम। यस मैम। एक अगर आप मेरे पास, अच्छा यहाँ लिखा है उर्दू किताब लिखा है, फिर ये सबक नंबर 6। यस मैम। लेकिन ये थोड़ा कंफ्यूजिंग है ना। अच्छा कैसे ना उसने लिखे थे उर्दू ग्रामर किताब कैसे आपने लिखे थे अजस ना? यस मैम। यस मैम। यस मैम। फिर ग्रामर के नीचे देखेंगे वाहिद जमा वगैरह, वो वहां तो ग्रामर पर्टिकुलर नहीं लिखा है मत। नो मैम। आपको लिखा है पर्टिकुलरली ग्रामर का कुछ? मैम हमें कैमरा ऑन रखना है। हाँ तो चलिए कोई नहीं, ये जो है जिन्स इसम की किस्में, लेट मी सी व्हाट इज इट लाइक दैट। मैम पेज नंबर बोले। यही तो अभी हम लोग डिस्कस कर रहे हैं ना, पेज नंबर क्या करना है। चलिए 59 ही खोलिए, देखते हैं। ओके मैम।
तज़कीर तानिस होता है, ये आपका क्या कहते हैं उसको, सिंगुलर, ये मेल फीमेल है ना। लेट्स स्टार्ट, ठीक है, ठीक है बेटा। Yes, ma'am. Yes, लेट Yes, लेट ma'am. मी सी बुक्स Ma'am. ऑफ एवरी स्टूडेंट। आप कैमरा ओपन कर लीजिए, मैं बुक्स देखना चाहती हूँ। Ma'am, देखिए। ओके, सलमान मोहम्मद, मैम देखिए। ताबिश मैम किताब देखिए। उठाओ, ताबिश एंड फरहान। मैम देखिए। यस मैम। मंसूजा अरवा का भी देखा मैंने, ठीक। मैम क्या? ठीक ठीक, चला आप देखना। अभी भी बच्चे ज्वाइन कर रहे हैं ना, खालिद, उबैद। अरीबा कैमरा ऑन रखो, कैमरा थे वो सही ऑन। अरीबा, बाजिला, मैम मुझे पेज नंबर। मैंने बोला 59। साजिद बुक था उसका, ये था उसका कैमरा, या खालिद आप भी बेटा, सब रख के कैमरा ऑन, मैम क्या? मेरी देख। कैमरा अपना ऑन, हाँ बैक कैमरा ऑन रखो। मैम बाजिला जो बेटा आप भी रखो। आपने देखी मेरी बुक? आप सब रखेंगे ना ओपन, तब जाके मैं सबका चेक करूंगी। उबैद हाउस है रोल नंबर 12। खालिदा आप भी रखो ऑन। खालिद, बाजिला, मैं उसको एब्सेंट लगाऊंगी जो बंद करेगा। So all of you are having your books. That's good. तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। ओके मैम हम करें वीडियोस बंद? हाँ कर लीजिए। जिन्स के लिहाज से इस्म की किस्में, जिन्स हो गया जो मेल और फीमेल के हिसाब से है, अल्लाह ताला ने अकॉर्डिंग टू द, जिसको हम कहते हैं डिफरेंसेस जो है मेल और फीमेल की, कि जनान कम गई इमारत क्यों गई, ठीक है। जिन्स यानी अकॉर्डिंग टू द, जो इनका है रेशो प्रपोर्शन देख लीजिए, या जो हमने बाइफरकेशन की है मेल को अलग तो फीमेल तासे तज़कीर तानीश उर्दू पे बनाती हूँ जिस किस्म। हकीकी तो गैर हकीकी, जिन्स के लिहाज से पहले देखते हैं हकीकी और गैर हकीकी क्या है। जानदारों के लिविंग थिंग्स की तज़कीर और तानीस हकीकी च रियल वाक़या कहलावने, मतलब फॉर एग्जांपल मेल फीमेल च लिविंग थिंग्स ही, जानवर च, इंसान च, परिंदे च, ठीक है। क्योंकि जानदार चीजों में नर के मुकाबले में इसकी हम जिन्स मादा, और मादा के मुकाबले में इसके हम जिन्स नार होते हैं। मीन्स आप कैसा, जानदार चीजों में नर के मुकाबले में इसकी हम सेम ही ब्रीड से ताल्लुक करती है इसकी फीमेल, और मादा के मुकाबले में इसके हम जिन्स को तच्चा सा मेल तो फीमेल, ठीक है। तच्चा सा खुदाइन तुम थई ये जन नॉन लिविंग थिंग्स में सो रियल चीज छुन आसान की अच्छे बनावान, या वहां उसका प्लूरल आता है, तब तुम हेकान मेल तो फीमेल रियलस मस कहीं। ये समझ आ रही है मेरी बात? Yes, ma'am. जब अगर इस जान इस वुचो हॉर्स में आता है आपका मेयर और हॉर्स, मींस गो खुदान च इमन मस थमस बाइफरकेशन फर्क थमस बनावटस मज या हिसाबस मज कि ये मेल है ये फीमेल है, लेकिन सेम में ही बिलोंग करते हैं। अब देख लीजिए, दरअसल जुमलों को गौर से पढ़िए। अहमद अपने बाप का इकलौता बेटा है, घोड़ा सवारी के काम आता है, बशीर बड़ा मेहनती लड़का है, ऊंट रेगिस्तान का जहाज कहलाता है, शेर जंगल का बादशाह। ऊपर के जुमलों में कुछ इसम, कुमकुम नाउन शिवा, अहमद, घोड़ा, बशीर, ऊंट, शेर, ऐसे इसम है जो सबके सब नार, नार क्या गई, मैस्कुलाइन जिसको बोलते हैं, ठीक है, मेल जिसको कहते हैं। ऐसे इसमों को मुजक्कर कहते हैं, कोई मेल असमस इन मुजक्कर, ठीक है। दरअसल जुमलों को खाली जगहों को मुनासिब तौर पर पुर कीजिए। कौवा शाख पर बैठा है, मोर नाच रहा है, चूहा बिल में घुस गया, इसका भाई आज दिल्ली से वापस आएगा। वो आप अपने हिसाब से फिल इन द ब्लैंक कर लीजिए। शनबर्ड का के पेज नंबर 60 टर्न कर लीजिए। दरअसल जुमलों के हिस्सों को मुनासिब तौर से मिलाइए तो ताकि सेंटेंस के पूरे।
اتنس ای تلا یہ وچو گوڑا تریتن یوت اتی گوڑا اونٹ ریگستان کا اونٹ کو ریگستان کا جہاز کہتے ہیں. یہ گیس اتھت میچ. کتا بڑا وفادار حیوان ہے. پچیوا مکڑا جالا بناتا ہے. مکڑا ہوگا اسپائڈر. مکڑا جال بن رہا ہے. گوڑا ہنہناتا ہے آواز پڑا. ٹھیک ہے یہ کلیئر ہو گیا. پھر ہے غیر حقیقی. واٹ آر غیر حقیقی؟ نان لیونگ تھنگس. بے جان اسموں کو ناؤنوں کی تذکیر تانیث کو جنس. ہاں بیٹا وانسا گوبریا میم نمبرنگ بتائیے کیا ہے. میں نے بولا نا پیج نمبر. اچھا چلیے پھر سے میں بولتی ہوں نمبرنگ. ویسا گوڑا کیا گوڑا ہنہناتا ہے. ہنہناتا سی گوڑنو. پاچو دئیم اونٹ کو ریگستان کا جہاز کہتے ہیں. پاچو تریم کتا بڑا وفادار حیوان ہے. پاچو سوریم مکڑا جالا بن رہا ہے. یہ سمجھ آیا یہاں تک؟ میں بچوں غیر حقیقی. غیر حقیقی نان لیونگ یس میم لکھا. بے جان کیا گئی یہ من زو آس اللہ تعالیٰ دیکھمت کہین اسموں کی تذکیر تان اس کو جن سے غیر حقیقی. اگر تہ ونو جن سے حقیقی کیا گو کہ یتھ مز ریئل میل تو فیمیل آس یس لیونگ تھنگزن پر بیسڈ آسے. غیر حقیقی گو یس نان لیونگ تھنگزن پر بیسڈ آسے. بے جان اسموں کی تذکیر تانس فرضی ہے. فرضی کو یہ ریل آسان کہین اور ات مز کا حقیقت کہین. کرسی آسا میل یا فیمیل نہ ما آسس یا پری وغیرہ پریوں یا یمن کیا میل فیمیل ایسے ہمارے خیال ہی ہے. ہم نے ان کو دیکھا نہیں ہے. ایسے اسموں کو میں جن کو نر فرض کیا گیا ہے تو اچھا بنومت یہ ان کے مقابلے میں اچھا فیمیل آسان کی. اور جن اسموں کو مادہ فرض کیا گیا ہے ان کے مقابلے میں کو اس میں ریئل میں میل فیمیل نہیں ہے بلکہ ہم لوگ بناتے ہیں یا ہم لوگ خود سے اس کو کریٹ کرتے ہیں. تو یہ بل بوزنے یا سمائی دکھائی نہیں دے. یہ ریئل نہیں ہے. جیسے یہ ایک بڑا پتھر نان لیونگ تھنگ. یہ میری کرسی ہے. کرسی تھی نان لیونگ تھنگ. یہ اچھا قلم ہے. قلم تشو. چاند چمکتا ہے. چاند تو نان لیونگ تھنگ. آپ کی اینک بھی نان لیونگ تھنگ ہے. اس کی کتاب میرے پاس ہے. کتاب بھی نان لیونگ تھنگ ہے. تو اوپر کے جملوں میں جتنے بھی اسم استعمال ہوئے ہیں وہ سب کیا ہے کرسی اینک اور کتاب کو مونس استعمال کیا گیا. پانس مونس کر استعمال ہے مذکر. یہاں پر یہ سب مونس استعمال کیے گئے ہیں. ٹھیک ہے یہاں سے فیمیل. تو ایسے بے جان اسموں کی تذکیر تانیث محض اعتباری اور سنائی ہے. مطلب پانے بناوانا ریل آسان کیا کا حقیقت کیا. یہ پینسل میرا ہے. اگر آپ کو اس کو کرنا ہے دارز جملوں کو آپ خود سے کر سکتے ہیں. یہ پینسل میرا ہے. کیتلی بہت خوبصورت ہے. یہ کوٹ کس کا ہے؟ ستارے چمک رہے ہیں. خود سے بنائیے اچھن کا. تو اتکن حساب لائک اتکن خوش کری تتکن بنائیے سینٹینس. دارز ذیل جملوں کے حصوں کو مناسب طور سے ملائیے. ونچی میچ کریں. میرا کوٹ اچھا اس وچو کو بار میرا کوٹ کیا ہے؟ 1000 دفعہ مجھے بولنا ہے. 61 تو چھوا شنگت میم کیا 61 بولا میں نا 61 ہے. پہلا ہے یہ اس کی میرا کوٹ لمبا نہیں ہے. ٹھیک ہے نا میرا کوٹ لمبا نہیں ہے. گوڈنس لگاؤن اس کی ایک چھوٹی سی دکان ہے. قمیض کے بٹن بند. میں پھر سے بولوں گی میرا کوٹ لمبا نہیں ہے. اس کی ایک چھوٹی سی دکان ہے. قمیض کے بٹن بند کرو. یہ سائیکل میرے بھائی کی ہے. یہاں سمجھ آیا؟ یس میم. فکر اس میں مشترکہ ہو گیا کنوئی. شریک میں سے نکلا ہے مشترکہ دشمنی ہوں. حقیقی اور غیر حقیقی کے علاوہ دفعہ یہ موضوع ہوگی. حقیقی میں لیونگ بینگز. غیر حقیقی نان لیونگ تھنگس کے علاوہ یہ چیز کچھ اسما ہو گئے. اسم ایسے بھی ہے جو مذکر اور مونس دونوں کے طور پر استعمال کرتے ہیں. وہ تم مذکرس مزتی مونسس مزتی. ان کو اسم مشترکہ کہتے ہیں. یہ منچمانا اسم مشترکہ. جیسے ایک چھوٹی سی ایگزامپل ہے. اس کو ہم انگریزی میں نیوٹرل جینڈر کہتے ہیں. اگر آپ نے پڑھا ہوگا کس میں میسکولائن اور فیمینائن میں پڑھا ہے.
न्यूट्रल जेंडर क्या होता है? न्यूट्रल जेंडर होता है ना तो वो आप उसको मेल भी इस्तेमाल करो या फीमेल, उसका कोई जेंडर नहीं होता है। ताचन आसान क्या है, जैसे बेबी, बेबी है कुछ ऑप्शन का जेंडर न्यूट्रल, न चूस मेल न चूस फीमेल। समझ आई मेरी बात? ये Yes, समझ आ रही है? Yes, ma'am. लेकिन अब उर्दू में इनका मुश्तरका यह Yes, ma'am. मेल की इस्तेमाल करे थे, Yes, फीमेल ma'am. की इस्तेमाल करे थे। देखो दरअसल जुमलों को गौर से, जैसे बच्चा चलाता है, बच्चा चलाता है या बच्ची चलाती है, डिपेंड करा। चूजे को मत मार, कीड़ा बड़ा नाजुक होता है, बेचारा बच्चा यतीम है। समझ आई मेरी बात? ये इसमें दिखाया है कौन कौन से ऐसे इस्म है। ऊपर के जुमलों में बच्चा, कीड़ा, चूजा, यतीम, ये सारी चीजें जो दोनों यानी मुजक्कर मोनी में मेल की इस्तेमाल, फीमेल की इस्तेमाल करे, छोटा पान मर्जी। बैज जानदार इसम ऐसे भी हैं कि जानदार लिविंग इसम से जो मुजक्कर ही बोले जाते हैं, हालांकि अपनी जात में उनका नर और मादा जरूर होता है, लेकिन सूरत के लिहाज से उनकी तज़की तानिस की पहचान नहीं हो सकती। वो ये जानदार से अस्तमिक मतलब या इसमन मज नाउनन मज ये मुजक्कर ये वन मेल फीमेल तमन ऑलरेडी मेल तो फीमेल आसान, लेकिन उनकी हिसाब की वजह से, उनके सेंटेंस या वर्ड ऑर्डर के हिसाब से क्या करते हैं हम उनकी बोला ही जाता है। वह जानदार इसम ऐसे हैं जो सिर्फ मुजक्कर ही बोले जाते हैं, मगर तिम चिवाले मुजक्कर तिमन लॉकुटी या पातिवान तमी हिसाब की चीज, जबकि उनका मेल भी है फीमेल भी है, लेकिन हम उनकी ताज़गी प्रजनावान की, जैसे खरगोश, खरगोश अगर खरगोश मेल फीमेल आगे बोर्ड बार जानन वोल मेल क्या तो फीमेल, हम इनको इस्तेमाल क्या करते हैं, हम इनको सीधे इस्तेमाल करते हैं एज अ क्या कहते हैं इसको मोनस। खरगोश एक खूबसूरत जानवर है। या चमगादड़ रात को उड़ता है, मच्छर डंक मारता है ना, हम लोग इसको करते हैं। तोता अच्छा परिंदा है, बोलू जंगल में मार गया था, उल्लू ऊंग रहा था। तो इनमें देख लीजिए ये बेसिकली एनिमल्स के साथ होता है, खरगोश, तोता, चमगादड़, बोला वगैरह ऐसे जो सिर्फ मुजक्कर ही बोले जाते हैं। देखो इधर इसने एक गलती की है, आप में से कोई मुझे बता सकता है वो गलती क्या है? आप में से अगर मुझे कोई बताएगा बताबो तो तू कबिल तरीन बात तला वनियो काटना च गलती बुक मस। मैम किसमें गलती है? आप अभी तो जो पढ़ रहे थे वहां एक गलती है। देखो मैं आप सिखाती हूँ आपको। देखिए मुजक्करी इस्मा हम लोगों ने शायद इसको इस तरीके से पढ़ा, मुजक्करी इस्मा का मतलब क्या हो गया? मुजक्करी इस्मा ये याद रखना जब तक जिंदा हो। मुझे नहीं लगता आपके टीचर्स आपको पढ़ाते होंगे, लेकिन मैं शायद इस तरीके से पढ़ाती हूँ आपको कॉन्सेप्ट, मैं आपको इंग्लिश में रेफर करती हूँ तो आगे से दिमाग में ये पूरा रोज इस्म गो नाउन, अस्मा गए में प्लूरल नाउन्स। मुजक्कर हो गया आपका क्या? मुजाकिर तो मोनस मेल तो फीमेल, मुजाकिर को मेल दबा यथ मन तम नाउन यम क्या मुजाकिर इस्मा क्या गए, मुजाकिर इस्मा चुके था दिमागस मज याद कि यम हसा इन वन कम मेल। बैस जानदार इसम ऐसे भी हैं जो सिर्फ मुजक्कर ही बोले जाते हैं, यम चवाने ये मुजक्किर क्या चिवाने मुजाकिर को यूनिक क्या मुजाकिर हो गया वन। हाँ एक से मुजाकिर हो गया मेल, क्या हो गया? आर यू लिसनिंग? मुजाकिर हो गया मेल। बैज जानदार इसम ऐसे भी हैं जो सिर्फ मुजाकिर ही बोले जाते हैं, क्योंकि मुजाकिर इस्तेमाल करना मेल, जबकि तिमन फीमेल के मेल तिशु फीमेल तिशु, मगर ये तिम सेंटेंसेस में इस्तेमाल करो तिमनी का वगैरह से, ताकि तिम इंडिकेट करने की यम क्या यम मेल। खरगोश एक खूबसूरत जानवर है, अचमा लकुट खरगोशी एक बोर्ड माँ ना। तोता अच्छा परिंदा ना, तोती अच्छी परिंदा ना, इस्तेमाल करना एज अ व्हाट मेल। चमगादड़ या चमगादड़ी मा इस्तेमाल करना, चमगादड़ रात को उड़ता है। असल में देखो इसमें एक रूल लगता है जिसको हम इंग्लिश में एक रूल कहते हैं,
जब हम जनरल में स्पीक करते हैं ना अच ना जनरल अच सारी खरगोश अच वना खरगोश अच सारी खरगोशन रिप्रेजेंट करान मतलब क्या दपान अख ये खरगोश ये खरगोश हिंद पूरे नस्ल रिलेटेड कत करो कि ये खरगोश अन खरगोश करो पर सारे खरगोशन कत वहां पर हमेशा जो होगा ना वो सिंगुलर ये वो इस्तेमाल होगा एज अ मेल खरगोश एक खूबसूरत जानवर है ऐसे ना सारी जनरलाइज ये खरगोश अस वो तिमन मुतलिक मैं वनो खरगोशी अस वोन अतनस तमाम खरगोशन हिंद रिलेटेड तवे अतनस इस्तेमाल गसान एज अ व्हाट एज अ मेल ये समझ आई बात चमगादड़ रात को उड़ता है हम जितनी भी चमगादड़ मौजूद है उन चमगादड़ों को ये चमगादड़ रिप्रेजेंट करता है मुतलिक सारी मुतलिक जो अख चमगादड़ ये सारी हज कत करा सारी हज सिफत बयान करा अवे आमुत क्या दपान ये सिंगुलर फॉर एग्जाम्पल वनान जब हम ऐसे लिखते हैं इंग्लिश में हम कहते हैं मैन इज अ सोशल एनिमल है कि नहीं आप लिखते हैं ना होता है सेंटेंस में कि नहीं अच्छा हम लिखते हैं ना आप आर यू लिसनिंग व्हाट आई एम टीचिंग टू यू आप सुन रहे हैं मेरी बात यस मैम मैम आपने बोला कि कुछ गलती है वो गलती क्या है वो आप छोड़िए बाद में मैं उसको गलती को दिखाती हूँ पहले आप ये कॉन्सेप्ट थोड़ा समझ लो बहचना सुति गड समझते ये चीज आराम सान मुझे वेलेस कुन साथ जितना मना ह्यूमन बीइंग्स आर सोशल एनिमल्स या ह्यूमन बीइंग्स नीड फूड टू सर्वाइव है ना या मैन नीड फूड टू सर्वाइव छोटी सी एग्जांपल है हम लिखते हैं मैन नीड फूड टू सर्वाइव हमें देखना है कि उधर मेल भी है और फीमेल भी है किसमें मैन में मगर इसका मैन यूज इस्तेमाल करा क्योंकि हम वहां पर पूरे इंसानों की बात कर रहे हैं और वो हम उसके लिए क्या लिखते हैं मैन तो जब हम लिखते हैं तो मैन इज अ व्हाट मैन इज अ क्या कहते हैं इसको इंग्लिश में मैन आपका है क्या मैस्कुलाइन ठीक है वो मुजक्कर है आपका तो जब आप पूरे कुंबे की बात कर रहे हैं पूरी नस्ल की बात कर रहे हैं वहां पर आप इस्तेमाल ही करते हैं एक को एज अ मैस्कुलाइन क्लियर हुआ तो वो ये इनके अतवार इनकी खसलतों के रिलेटेड जैसे चमगादड़ रात को उड़ता है तवई अकोई मर्दी मेल मच्छर डंक मारता है ये तवई मेल तोता अच्छा परिंदा है इसीलिए जो जनरल बातें उनके रिलेटेड है वहां पर मुजक्करी इस्मा ही इस्तेमाल होता है दैट मीन्स आप नाउन इस्तेमाल करते हैं किसमें एज अ मेल ये समझ आई बात ये गोवा क्लियर यस मैम यस मैम अब देख लीजिए मोनसी इस्मा क्या गो मोनसी इस्मा गो फीमेल नाउन बहस जानदार इसम ऐसे हैं जिन जो सिर्फ मोनसी मादा ही बोले जाते हैं दमा तिम इस्तेमाल करना एज अ फीमेल क्या करना इस्तेमाल एज अ फीमेल हालांकि तिमन मो नार ते तो मादा ते मेल ते तो फीमेल ते लेकिन हम उर्दू में इनको एज अ फीमेल ही इस्तेमाल करते हैं क्योंकि आप देखेंगे अंग्रेजी में ये नहीं है लेकिन उर्दू में है मुजक्कर मोनस का बहुत कोयल कूक रही है कोयला कूक नहीं रहा है क्योंकि लाम लकुट ये इस्तेमाल का कोयल कूक रही है चील चूजे का कोले का चील चूजे को लेकर उड़ भाग गई चील चूजे को लेकर नहीं लेकर भागा नहीं बल्कि भाग गई को अच्छे इसका ना मोनस इस्तेमाल मक्खी उड़ रही है मक्खा नहीं है हमारे यहाँ मक्खी है लाकुट ये छो हम असल में ये चीज उर्दू में किस चीज से होती है उर्दू में ये असल में हो जाती है ये लाम वाम बाकी वर्ड्स इन अच्छा कि अच्छे कुछ सज जैसे मक्खी वमई मक्खी उड़ रहा है अथवा लाकुट ये और वर्ड्स बुलबुल शाख पर गा रहा है लाम आ रहा है एंड में तो इसकी वजह से ये क्या बनेगा ये बनेगा फीमेल समझ आई मेरी बात आत लगी मैन मोनस वर्ब ये समझ आया ऊपर के जुमले में कोई ऐसे मोनस बोले जाते हैं हालांकि मेल तो फीमेल ये समझ आया आपको नाउ अब देख लीजिए जानदार की तज़कीर तानिस जानदार गेवन लिविंग थिंग्स तज़कीर तानिस गोवन तोहिमस मुज़क्कर तो मोनस इचु तमे याद कर मर्दसी औरत अब्बसी अम्मा खानसी खानम नवाबसी बेगम गुलामसी लोग हाँ जी बेटा वांसा गुबरा हाँ बेटा बोलिए गो अहेड बोलो फिर वांसा जल्दी somebody called me क्या इशू था किसी ने मुझे बुलाया ना क्लास में वांसा गोबरा क्या दलील था वांसा जल्दी ताबिश is again entering you कुछ
چلیے پھر نہیں میں جواب دوں گی, آپ نے مجھے بلایا, اب میں نہیں سنوں گی آپ کا. مذکر ون گئی یم ہیکو تھی پانے پرت کرت آرام سان پتہ یمن ہند یم وچھت. مذکر کے آخر میں الف یا ہے ہو تو الف یا ہے کے بجائے لاکھوٹ کے لے کر مونس بنتا ہے. اگر آپ کو یاد ہوگا جب ہم سنگولر اور پلورل سیکھتے ہیں ناؤنز میں یا میسکولائن فیمینائن سیکھتے ہیں تب رول کہ اگر ہسا یہ ناؤن اینڈ گژھِ وائس ات لگے ایس, اگر یہ آئی ای سی گژھِ یہ گژھِ اتھ منٛز چینج. اتھے کن چھ یتنس کہ اگر ہسا کانٛہہ ناؤن اینڈ گژھِ لاسٹس یی تتہِ الف یا یس ہے تو تتھ کیا الف یا ہے کے بجائے تتھ لگہِ اینڈس پتہٕ ییٚلہِ تُہۍ تتھ مونس بنٲیِو تتھ لگہِ لۄکُٹ یہ. جیسے دادا, یہ جو ورڈ ہے یہ اینڈ ہوتا ہے الف سے تو اس کا الف جو ہے وہ اینڈ میں چینج ہو جائے گا, یہ میں دادی. اندا ہے تو اندی, کیا الف یوان لاسٹس. اتھے کن یتھ الف ای تمن لگہِ لاسٹس یہ, مگر یتھ ہے یہ اینڈس سُہ تہِ گژھِ. جیسے بندہ بندی, سمجھ آئی بات. پیج نمبر 63 دیکھ لو. جیسے دادا ہے اتھ الف اینڈ گژھان ورڈ گژھان الفس اینڈ یہ لۄکُٹ یہ لگہِ دادی ییٚلہِ اتھ مونس بناوو. اندس لگہِ اندی الف چھُ گژھان اینڈ. اتھے کن وچھتو شہزادہ اتھ ہی لگان اینڈس, اس لیے ییٚلہِ یہ چینج کرو مونسس مز اتھ کیا یہ لۄکُٹ یہ شہزادی. یہ سمجھ آیا؟ چلو پیج کرو ٹرن 64 وچھو. اتھے کن چھُ بیٹا اتھ یہ لۄکُٹ یہ بیٹی. اتھے کن چھُ کیا چھِ دپان نواسا بلا یا سالا یمن چھُ لۄکُٹ اے لگا. یہ آپ کا رول بن گیا کہ جو ورب آپ کا اینڈ ہوتا ہے الف یا ہے سے تو اس کو لاسٹ میں یہ لگتا ہے جب اس کا مونس بنتا ہے. اسی طریقے سے اگر مذکر کے آخر میں الف یا یہ ہو, اگر مذکر کو ناؤنس اینڈس مز الف یا یہ اتنس الف یا ہے وۄنۍ اگر یتس الف آسہِ بیٚیہِ لۄکُٹ یہ آسہِ تو الف یا یہ کے بدلے ام بدلے کیا لگہِ نون لگا کر وہ نون گژھِ. جیسے جوگی تو جوگن آئے گا, مولی تو مولن آئے گا, سکا سکن اس آب چھُ کھالان, یہودی تو یہودن, بڑی لۄکُٹ یہ چھُ نا یوان. اگر الف آسہِ تہٕ تیٚلہِ کیٛاہ لگٮ۪س کیا چھِ دپان الف لگٮ۪س تہٕ تیٚلہِ تہِ یی کیا یی کیا چھِ دپان یہ کیا کہتے ہیں اس کو نون. دیکھیں یہاں دو چیزیں آپ کو سمجھ لینی ہے. اگر اس وچھو نا لاسٹ ورب یہ میں لاسٹ سے بکرا تو بکرا جو ہے نا اس میں نہیں نہ لگے گا بکرن, مت نہ لگے گا بکرن. تو اس وجہ سے کیونکہ اردوس من چھُنہٕ رول پراپر لگان کہین. وچھو بکرا وہ ہوتنسی اگر کانٛہہ ورڈ بکرا بکرا اس الف اس اینڈس تیٚلہِ ہیٚکہِ تتھ نون تہِ لگِتھ گوٚو بکرن یا لۄکُٹ یہ تہِ لگِتھ. تو آپ کو اپنی چوائس ہے, اپنی سینس کے حساب سے آپ لگو دیکھو گے ات لگے یہ گژھِ بہتر کہ نون. اس وجہ سے اردو میں جو مذکر مونس ہے وہ بہتر ہے یاد ہی کیے جائے. جیسے کنجڈا کنجڈن ہے, پارسی پارسن, درزی درزن, بنگی بنگن, ٹیڑا ٹیڑن. ٹھیک ہے, یہ آپ کو یاد, یہ رہا یاد دیا, یہ سمجھ آیا. Yes, ma'am. So we are having almost 4 minutes in the class. آپ کے کوشچن آنسرز میں آپ کو یہاں پر فارورڈ میں اس پہ کروں گی واٹس ایپ پہ فارورڈ. تو جو بھائی میں نے جو آپ کے اگر آپ بک نکالیں گے, اچھا جی چلیے ایک سیکنڈ لیٹ اٹ بی. یہ جو آپ کا ہے نا اگر تو یہ کوشچن آنسرز کرو نا ٹیکسٹ بک گھوڑا ہے, یہ گھوڑا اور ہرن کی کہانی, اس میں کوشچن نمبر 4 تک میں نے آپ کو کوشچن آنسرز لکھے ہیں. کوشچن نمبر 3 تک میں نے آپ کو لکھا ہے کام, لیکن کوشچن نمبر 4 نا تاج بک مزی آنسر. کوشچن نمبر 5 آپ خود سے کریں گے. یہ سمجھ آئی بات؟ Yes, ma'am. اچھا ٹھیک, میں آپ کو اسکرین شاٹ شیئر کرتی ہوں ہوم ورک کا ادھر ہی. آپ لوگ کیا کریں گے, آپ اس کا اسکرین شاٹ اٹھائیں گے. آئے گا کہ بکر واٹس ایپ اس پر سینڈ. Yes, ma'am. آئے گا اسکرین شاٹ. یہ اس لیے میں نے کیا کہ تم باقی مو پاگل کر کلاس تمن تہ گژھِ تابن فکر اس محنت کے لوز کرا, ہمیں کچھ ہو رہا ہے کمی پیچھے, ورنہ ان کو آرام سے مل جاتا ہے. تمن چھُنہٕ پتہ فکریات کیا ہوا. اس کو پھر ٹائٹل وائٹل خود سے لکھ لینا, ٹھیک ہے؟ Okay, ma'am. Okay, ma'am. Okay, ma'am. یہ دیکھ لو وہ پا رہی ہے آرام سے. تھی بھی زمین کچھ مز پرابلم وابلم ہی تو پتہ دے تو اوپر سے میری اردو ٹھیک ٹھاک ہے, زیادہ بھی اچھی نہیں ہے تو چلے گی.
آپ دیکھ لیجیے یہاں پر ہے ہرن اور گھوڑے کی آپس میں لڑائی ہوئی. ہرن دماغ ہرن کو غصہ کیوں آیا, سوال تھا گھوڑے کو غصہ کیوں آیا. ہرن اور گھوڑے کی آپس میں لڑائی ہوئی, ہرن نے اچھل اچھل کر گھوڑے کو پیٹا, مار پیٹ میں گھوڑے کو چوٹ آئی اور وہ کچھ بھی نہ کر پایا, اس بات پر اسے بہت غصہ آیا. ٹھیک ہے. پھر ہے دوسرا, گھوڑے نے شکاری کو لکھت ہرن سے بدلہ لینے کے لیے کیا ترکیب گھوڑے کی سمجھ میں آئی. اس کا میں نے لکھا ہے گھوڑے نے شکاری کو شکار کے لیے اپنے پرانے دوست ہرن کی تجویز کی, مشورہ دیتنس, اور اس کام میں اس کی پوری مدد کا وعدہ بھی کیا. ٹھیک ہے. ٹھیک, اس کام میں اس کی پوری مدد کرنے کا, تو لکھ جو کرنے کا وعدہ کیا. شیئر ٹھیک ہے, یہ بھی ٹھیک ہے, وہ بھی آپشن جو تھا مسئلہ کے. تھرڈ, شکاری نے گھوڑے کے منہ میں لگام کیوں ڈالی. شکاری نے گھوڑے کے منہ میں لگام اس لیے ڈالی کہ اسے یہ فائدہ تھا کہ جس طرف ہرن نظر آتا وہ اسی طرف لگام موڑ دیتا. کیا تھا شیئر رکو آخ سے نہ تیر جانا. میں نے نہیں اسکرین شاٹ اٹھایا تھا. میں کرے گی. جو آپ نے اسکرین پہ شیئر کیا تھا وہی والا اتارنا ہے. مت لو آپ ٹینشن, میں ہوں نا ادھر ہی, یہ دیکھ لو آپ کر لو. اب اس کا دوسرا فوٹوگراف میں کرا تھوڑا کریکشن, بس تھوڑا پہلے تو کوشچن آنسرز ہوتے ہی نہیں, ہم لوگ آپ کو ایم سی کیوز نکالتے ہیں ایگزام کے, لیکن پھر بھی میں دکھاؤں گی. پچھو سا گوبریو بچو کلاس تیار ختم گھنس تھی وچو یتنس تھی تلو یہ سلام وچو ون چھا ٹھیک وچو. دپان شکاری نے گھوڑے کے منہ میں لگام اس لیے ڈالی کہ اسے یہ فائدہ تھا کہ جس طرف ہرن نظر آتا وہ اسی طرف لگام موڑ دیتا اور اپنے تیر سے ہرن کو نشانہ بنا دیتا. ٹھیک ہے, سمجھ آیا. یس میم. پان تلو سکرین شاٹ ما کرتو کام بیاکھ اٹھایا. چیز کوشچن نمبر 4 چھنا تۄہہِ چھو بُکہٕ سارنٕے اتنس برونٛٹھ کَنۍ یس میم. ٹیکسٹ بک چھو اردو ٹیکسٹ بک. Yes, ma'am. آپ پیج نمبر 103 نکالو جلدی. 103. یہاں پر ہے میم نا نکالا. شکاری نے کہا, پیج نمبر 103 کا لاسٹ پیراگراف, شکاری نے کہا. آپ انورٹڈ یہ جو ہے نا آپ کو یہ سیمی کالن سو ایگزام تو کین آپ لکھیں گے شکاری نے کہا مجھے پہلے نہیں معلوم تھا کہ تم 103 جوہرو لاسٹ پیراگراف. شکاری نے کہا مجھے پہلے نہیں معلوم تھا کہ تم اتنے کارآمد ہو, اب پتا چلا کہ تم تو بڑے کام کی چیز ہو. یہ کہہ کر اس نے لگام کھینچی, گھوڑا بیچارہ بے بس ہو گیا. ٹھیک ہے, یہاں تک اس کا آنسر ہے. بلا باہر ہوتے اس اب تو کی میم یہ کس گند کا مگر آنسر ہے؟ چپ چپ تھی کوت تو نا تو کروس بت پاگل والا بات سکرین شاٹ زن چھس بہ 4th کلاسس پرناوان تمن چھس بہ اکہ لٹہ ونان تمن تران فکر تھی چھو تہندِ کھت بدتر گمت تیار. یل تہ عادت آسو گمس پانے پانے لیکھنچ تک چھو تھی گمت تم شرین کھت بدتر. یا گو فون ہینگ خدا صبح ہو جائے گی. میں تو دکھانے والی ہاں, اور نہیں تو کیا. فوٹو اڑ میں وائن کران کلاسز جوائن خدا کر رحم تج نظر. یہ دیکھ لیجیے دس از اٹ ہیئر. میں ستا گو شکاری نے کہا ہے نا یہاں پر پیج نمبر 103 شکاری نے کہا ملا یہاں سے یہاں تک اب وہاں نشان سے رکھیں گے. یہاں شکاری نے تک کہاں سے برابر آج کا دن گیا ادھر. بس آیا سمجھ. یس میم. یس میم. وہ دن اور آج کا دن گیا نہیں لکھیں گے. یہ کیا سنا آج کا دن, یہ اوپر والا ہے گیا سے بے بس ہو گیا. ملا برابر.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. बंद कर जाओ, सवाल नंबर पूछ पाने, ठीक है? Yes, ma'am. चलिए बैठिए, अल्लाह हाफिज, फी अमान अल्लाह। अल्लाह हाफिज ये मैम। ये फेयर कॉपी उर्दू कॉपी पे कीजिएगा, मुझे कल दिखाइएगा। ओके मैम। चलिए बैठिए, अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज।